हालेलुया, शलोम अलैक, मैरी क्रिसमस। आज क्रिसमस की रात है और पूरी दुनिया में ये त्यौहार मनाया जा रहा है। मैं इस दिन के हवाले से आपसे कुछ शेयर करना चाहता हूँ। क्रिसमस क्या है? क्रिसमस जो है ये पूरी दुनिया में जो मसीही हैं वो यीशु मसीह की जो आमद थी, पहली आमद, उसका, उनकी पैदाइश का, उनकी आमद का दिन मनाते हैं। और पूरी दुनिया में आप जैसे अभी हम कनाडा में हैं, बिल्डिंगें सजी हुई हैं और घर सजे हुए हैं और बहुत ही खुशगवार माहौल होता है। अमेरिका में, यूरोप में, और साउथ अमेरिका के तमाम मुल्कों में, कोरिया में, इवन जापान में बहुत बड़ा ये त्यौहार मनाया जाता है और लोगों को बेशुमार गिफ्ट मिलते हैं, तोहफे तोहफ़ दिए जाते हैं। और जो लोग गरीब लोग होते हैं उनको खाना खिलाया जाता है, उनको तोहफे दिए जाते हैं। पूरी दुनिया में मार्केट जो है वो सस्ती हो जाती है और एक बहुत ही दिलफ्रेब समा नज़र आता है दुनिया में और बहुत ही खुशी का समा होता है। 2000 साल पहले यीशु मसीह इस दुनिया में आए और वो कैसे इस दुनिया में आए, ये भी कहानी बड़ी दिलचस्प है कि कुंवारी मरियम जो है वो कुंवारी, वो हामला हुई। और कैसे हामला हुई? रूह कुद्दस की ताकत से। यीशु मसीह इस दुनिया में कैसे आए कि एक कुंवारी जिसने किसी मर्द को नहीं देखा था वो हामला हो जाती है, क्योंकि खुदा के हुक्म से वो हामला होती है। खुदा जो है उसने ये दुनिया कैसे बनाई है? खुदा ने ये दुनिया ऐसे बनाई कि उसने जो कहा वो हो गया। खुदा की खुदाई उसके कलाम में है। खुदा जो कहता है वो हो जाता है। हम कौन होते हैं ये कहने वाले कि खुदा ये नहीं कर सकता, खुदा वो नहीं कर सकता, खुदा ये नहीं कह सकता? खुदा खुदा है। हम खुदा को कितना जानते हैं? हम खुदा को सिर्फ उतना ही जानते हैं जितना खुदा ने हम पर अपने आप को जाहिर किया है। और खुदा ने अपने आप को जाहिर कैसे किया है? उसकी ये कायनात को देखें, उसकी तख्लीक को देखें। ये ज़मीन व आसमान, ये पहाड़, ये गैलेक्सीज, ये पूरी दुनिया, ये पूरी कायनात उसकी बनाई हुई है और हम भी उसके बनाए हुए हैं। और हमें कलाम पढ़ने से खुदा के बारे में पता चलता है कि खुदा ने जो कौन है, खुदा के बारे में खुदा का कलाम हमें बताता है कि खुदा कौन है। और ये कलाम जो खुदा का है ये कलाम मुकद्दस बाइबल है। बहुत से लोग ये कहते हैं कि बाइबल बदल गई है, बाइबल चेंज हो गई है। यार, कभी खुदा का कलाम, क्या इंसान के पास ये कुव्वत है कि वो खुदा के कलाम को बदल दे? ये खुदा का कलाम है। ये कलाम उसने अपने नबियों से किया। अब उसने ये अपने आप को अपने बरगुज़ीदा बंदों के ज़रिए, अपने चुने हुए लोगों के ज़रिए ज़ाहिर किया और ये सब मुरतब हुआ। बेशुमार नबी आए, उन सब ने खुदावंद यीशु मसीह के आने की नबूवत की और फिर यीशु मसीह आए। मैं कलाम की कुछ आयतें पढ़ता हूँ। यूहन्ना की इंजील, उसका पहला बाब है, उसकी पहली से लेके मैं 4 आयतों तक पढ़ता हूँ। इब्तदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तदा में खुदा के साथ था। ये सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई और जो कुछ भी पैदा हुआ उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। उसमें ज़िंदगी थी और वो ज़िंदगी आदमियों का नूर थी। तो खुदा की खुदाई उसके कलाम में है और खुदा जो कहता है वो हो जाता है। और फिर यूहन्ना की इंजील, यही पहले बाब की 14वीं आयत में लिखा है, और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। जब खुदा ने ये दुनिया बनाई और हमें पैदा किया तो वो हमारा बाप कहलाया। जब वो इस दुनिया में आया तो
بیٹا کہلایا، اور وہ ہر جگہ موجود ہے، وہ روح القدس ہے۔ خدا ایک ہی ہے، ہم سب ایک خدا پر یقین رکھتے ہیں، اور اس ایک خدا کو ہم باپ کی نظر سے دیکھتے ہیں، بیٹے کی طرح دیکھتے ہیں، اور روح القدس پاتے ہیں۔ تو یہ سب باتیں اور زیادہ آپ کو معلوم ہوں گی جب آپ کلام کو پڑھیں گے۔ کوئی چیز پڑھے بغیر، اس کو سمجھے بغیر رد کر دینا بہت غلط ہے۔ میرے بے شمار دوست یہ کہتے ہیں او بائبل بدل گئی ہے۔ یار کون ہے جو خدا کے کلام کو بدل سکتا ہے؟ کس انسان کے پاس؟ خدا نے اپنے کلام کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے۔ زمین اور آسمان ٹل جائیں گے لیکن خدا کا کلام نہیں ٹلے گا، اور یسوع مسیح خدا کا کلام مجسم ہوتا ہے۔ اور میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، خدا آپ سے محبت کرتا ہے۔ کلام میں لکھا ہے، یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب 16 آیت، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اسے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ خدا ہم سب سے بے انتہا محبت کرتا ہے۔ جس طرح ایک آدم کے ذریعے گناہ اس دنیا میں آیا، اسی طرح یسوع مسیح کنواری مریم سے پیدا ہوا، آدم کہلایا۔ وہ آدمی تھا، ہنستا تھا، روتا تھا، کھاتا تھا، پیتا تھا، یہاں تک کہ شیطان سے آزمایا گیا، اور وہ ایک واحد انسان تھا، ایک آدمی تھا جو گناہ سے پاک تھا۔ کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ گناہ گار نہیں ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے، اور ہم ان کا یہ تہوار بناتے ہیں، اور میری آپ سب سے درخواست ہے کہ کلام کو پڑھیں، دعا کے ساتھ پڑھیں۔ مجھے جو یسوع کی بہت پیاری بات لگتی ہے وہ یہ کہتا ہے کہ تندرستوں کو طبیب درکار نہیں بلکہ بیماروں کو، مگر تم جا کر اس کے معنی دریافت کرو۔ میں قربانی نہیں بلکہ رحم پسند کرتا ہوں، کیونکہ میں راست بازوں کو نہیں بلکہ گناہ گاروں کو بلانے آیا ہوں۔ اور میں جانتا تھا کہ میں گناہ گار ہوں، صرف میں یسوع مسیح پر ایمان لایا۔ وہ یسوع مسیح اس دنیا میں آیا، جو اس نے تعلیم دی وہ اس کتاب میں لکھا ہوا ہے، جو اس نے کہا، جو کیا وہ اس کتاب میں لکھا ہے، اور 2000 سال گزر چکے ہیں، نہ تو کوئی اس کے کلام میں کوئی اضافہ کر سکا ہے اور نہ اس کے کلام کو مٹا سکا ہے، اور جو یسوع نے کیا وہ آج تک کوئی نہیں کر سکا۔ وہ اس دنیا میں آیا اور گناہ بنا، ایک آدم، وہ صلیب پہ چڑھا، اور اس نے صلیب پر اپنی جان دی۔ اس نے ہمارے تمام لوگوں کا کفارہ ادا کیا، گناہوں کا کفارہ دیا، اور پھر وہ دفنایا گیا، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ یہ ہے یسوع مسیح، یہ ہے ہمارے خداوند یسوع مسیح، کہ اس کی موت سے اور اس کے جی اٹھنے سے ہم جانتے ہیں کہ ہم بھی مریں گے تو پھر جی اٹھیں گے اور ہمیشہ کی زندگی پائیں گے۔ جو کچھ اس پر ایمان لاتا ہے وہ ہلاک نہیں ہوتا، اور خداوند یسوع مسیح پھر آسمان پہ اٹھایا گیا، اور جس طرح وہ آسمان پہ اٹھایا گیا تھا اسی طرح وہ پھر واپس آئے گا، اور جب تک وہ واپس آئے گا میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ حلیمی کے ساتھ، رحم دلی کے ساتھ خدا کے کلام کو پڑھیں، دعا کے ساتھ خدا کے کلام کو پڑھیں، اور خدا آپ کو ہدایت دے گا۔ خدا آپ کو خوش رکھے۔ ایک دفعہ پھر میری کرسمس۔ خداوند یسوع آپ سے بہت پیار کرتے ہیں۔